अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है साहिल खान, यू वाचिंग एसकेएस व्लॉग्स। सो आज तारिक मसूद आने वाले हैं अबू बकर मस्जिद में कनाडा में। तो आज हम उनसे मिलने जाने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो रहा, मगरिब के बाद बयान है एंड ऑलमोस्ट भी 7-10 हो रहे हैं, थोड़ी देर में ही मगरिब है। हम लोग आ गए अबू बकर मस्जिद का। इट इज़ एक्सपेक्टेड कि बहुत ज़्यादा लोग आने वाले हैं। अंदर चल के देखते हैं कि कैसा रहता है सीन। बहुत ज़्यादा पब्लिक है, बहुत सारे गाड़ियाँ हैं। फाइनली हम लोग को पार्किंग मिल गई। अंदर बैठने जगह मिलती थी भी नहीं मिलती थी। देखना है कैसा रहता है। तारिक मसऊद साहब अपनी तरफ से, अरकान शुरा की तरफ से और सारे मुसल्ली हजरात पूरी जमात की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपने बिज़ी औकात में से कुछ वक्त निकाल कर हम जैसे प्यासों की तरस बुझाने के लिए ये वक्त दिया। प्रोग्राम जारी रहेगा। इससे इशा की नमाज आज थोड़ी डिले होगी। जब प्रोग्राम ख़त्म होगा तो ऐलान कर दिया जाएगा कि इशा की नमाज कितने बजे होगी इंशाअल्लाह। भाई मेरे अभी कनाडा में 2-3 दिन के अंदर ही 3 बयान हो गए और बयान भी 1.5-2 घंटे के। तो ये भी बयान रख रहे थे, मैंने कहा कुछ सवाल जवाब का सेशन रख लें, तो इसलिए ये क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन रखा गया है। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि इतना बड़ा क्राउड हो जाएगा। मेरा ख्याल था कि मुझे बताया गया था थोड़े से लोग हैं, कुछ सवालात होने चाहिए। तो ये तो लग रहा है कि यही पूरा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जापान सब यही आ गया। तो अब जो आपके क्वेश्चंस लिए गए हैं ना, सवालात लिए गए हैं, जाहिर है ऐसे पूछेंगे तो बड़ा होगा सब मिलजुल के। तो बहुत सारे जो क्वेश्चन एंड आंसर का इन्होंने तरीका वो क्या बताया, जिन्होंने पूछना है वो क्या करेंगे आप बता दो। लिंक शेयर किया हुआ है, उस लिंक पे का बता रहा हूँ। फिर टोपी का भी खर्चा नहीं है, वो है उसकी फिर 2 किस्में हैं। यानी तरीका एक ही है लेकिन किस्में कितनी है, 2। एक किस्म ये है कि कोई आप जिन चुड़ैल भूत भगाने का बिजनेस शुरू कर दो। कोई भी आ रहा है, कुछ भी लकीर वकीर ताबीज की बना के दे दी, 100 में एक भी तुक्का लग गया ना, वो हो गया तो वो सारा क्रेडिट किसको जाएगा, आपको। उसके बाद आपकी हदी अलग और उसकी रिकॉर्ड लिख लो कि भाई ये बंदा मेरे ताबीज दिया था और इसकी हो गई थी शादी। एक मिसाल दे रहा हूं मैं। तो ये इसके दूसरा तरीका ये कि फूंक पे मेहनत करो आप। यानी इसमें फूंक आपकी पावरफुल होनी चाहिए। फूंक लगाई, जो आ रहा है फूंक लगाई, फिर देखो आपके पास इतना रश होगा ना, लोगों को मार मार के भगाओगे तो भी लोग नहीं छोड़ेंगे आपको। ये 2 धंधे यानी टोटल 3 है। ये बेहतरीन तरीका है पैसा कमाने का। तो इन लोगों से होशियार रहो, या फिर ऐसे ही आप भी शुरू कर दो फिर ये तरीका। होशियार रहो भाई, ये बेकार चीजें हैं। चलें जी, अगला सवाल कह रहे हैं मैं कैसे किसी से गाइडेंस ले सकता हूँ कि अपने रफ़ीक़े हयात का इंतखाब कर सकूँ। आप कोई उर्दू अदब में मास्टर की हुई लड़की तलाश करें। रफ़ीक़े हयात बहुत पुरानी, सीधे से बोलो भाई मुझे बीवी चाहिए यार। इतना मुश्किल केस को रिश्ते मिलते नहीं है, ये बताओ। इतने मुश्किल केस होते हैं ना,
ان کے لیے رشتے بڑا مشکل ہے. نارملی بھائی 2-3 چیزیں دیکھا کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتوں کی پہچان میں چلی 2 اصول آپ نے بیان کیے. ایک فرمایا تنکح المرأة لأربع لحسنها ولمالها ولدينها ولنسبها فاظفر بذات الدين تربت يداك او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ایک یہ بتائی بھائی دیندار کو ہمیشہ بے دین پہ ترجیح دینی ہے. ایک لڑکی خوبصورت ہے دیندار نہیں ہے, ایک خوبصورت زیادہ نہیں ہے لیکن دیندار ہے. میں زیادہ نہیں کہ اس لیے لگا رہا ہوں کہ ایسا بھی نہ ہو کہ اندھیرے میں نظر ہی نہ آئے نا. تو دین کو ہمیشہ ترجیح, دین اور اخلاق کو ہمیشہ ترجیح دینی ہے. دوسری بات بھائی یہ میری نہیں ہے, یہ بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. فرمایا تزوج الودود الولود, ایسی لڑکی سے شادی کرو جو محبت کرے اور تمہیں اولاد کثرت سے دے, تمہارا گھر آباد کرے. انہوں نے قربانیاں دی, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یار ایکچولی چونکہ حلال مرغی ملتی نہیں ہے تو چلو کتا ہی کھا لو, ٹھیک ہے نا, بلے کھا لو بیٹھ کے, پروٹین تو سیم ہوتے ہیں بلکہ شاید بلی میں زیادہ ہوتے ہوں گے. انہوں نے قربانی دی نہیں بھائی ہم دال پہ گزارا کر لیں گے. شادی کریں, اسلام کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ دیکھو 2 شادیوں کی تو اسلام عدل کی صورت میں اجازت دیتا ہے, بیوی سے پرمیشن ضروری نہیں ہے. لیکن کینیڈا میں یہاں دوسری شادی پر بھی پابندی ہے اور دوسری شادی کی ترغیب دینے پر بھی پابندی ہے. یہاں یہ انلیگل اور اس سے انلیگل کام سمجھے. اس لیے میرے چینل پہ یوٹیوب پہ سب کچھ بھرا ہوا ہے, آپ جا کے سرچ کر لیں. یہاں آپ مجھ سے یہ امید نہیں لگائیں کہ میں آپ کو 2 شادیوں کی ترغیب دوں گا, کہ انلیگل کام ہے, کام کا میں پھنسوں گا میں, شادیاں مزے آپ اڑاؤ گے, ٹینشن میں کون آئے گا. مزے اڑانے اپنے رزق پہ اپنے خرچے پہ اڑاؤ, ہمیں ٹینشن میں نہ لو. ابا کو محبت سے سمجھائیں, ابا کیا کر رہے ہو یار, یہ میرے کرنے کے کام ہے, آپ جو بھی حرکتیں کرتے ہیں ان کو یہ بھی سمجھائیں ابا جب آپ اس عمر میں یہ کر رہے ہو تو میری عمر میں پتہ نہیں کیا کرتے ہو. ابا کو سمجھائیں بھائی, ان کو روکیں, یہ غلط ہے یار. ابا کی ویلیو ختم ہو جائے گی اس سے. بہرحال ابا کا احترام پھر بھی ہر صورت میں لازم ہے, لیکن ابا کو اب تک تو سمجھ گئے ہوں گے انشاءاللہ. جی ہمارے ایمرجنسی کا کیا علاج ہے؟ بھائی جان یہاں وہ ٹاپک چھیڑو جن پہ پابندی نہیں ہے, تاکہ وہ کام کر سکوں جن پہ پابندی نہیں ہے, ورنہ وہ بھی رہ جائیں گے جن پہ پابندی نہیں ہے. کچھ مسائل انڈا موڑ پہ کبھی خوشبو لگا کے آؤ, پھر ہم انشاءاللہ وہاں ڈسکس کریں گے. آگے چلیں. جھوٹ کلیم نہ کریں, میرے پہ قاتلانہ حملہ ہوا, بم میری پینٹ میں کسی نے رکھ دیا, وہ اللہ نے پوری دنیا میں ہر جگہ اللہ کہتے ہیں میری زمین بہت بڑی ہے, سچ بول کے نیشنلٹی لو, جھوٹ بول کے مت لو. نے فرمایا یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج, اے نوجوانوں جو بھی نکاح کی استطاعت رکھتا ہے نکاح کی استطاعت کا مطلب اس کو رشتہ مل جائے گا. آج کل استطاعت کا مطلب یہ کہ جب میرا اپنا ذاتی گھر ہوگا, یہ ہوگا, 50 سال 55 سال کا ہو جاؤں گا, اس کے بعد سوچوں گا اس بارے میں. یہ مطلب نہیں ہے, رشتہ مل جائے تو بس کر لو. فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج, کہ سب سے زیادہ شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی, نظر کی حفاظت کرنے والی چیز کیا ہے, وہ نکاح ہے. تو اور اس میں اللہ پہ توکل کرو, آمدن کو مت دیکھو. اللہ نے قرآن میں فرمایا ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ, اگر فقیر ہوگے اللہ اپنے فضل سے نکاح کے بعد غنی کر دے گا. تو اللہ کے وعدوں پہ رکھ کے اللہ پہ توکل کر کے نکاح کرو. Team for coming, jazakumullah khair. Inshallah, Isha Salah will be at 10 o'clock. Adhan will be here shortly. Isha Salah will be at 10 o'clock. So if you haven't done wudu already and you need to perform wudu, please perform wudu. کبھی سوچ رہے تھے کہ مطلب اتنا مطلب مفتی صاحب سے ملنے کو ملے گا, بیکاز میں تو انڈیا سے ہوں, ایون دو انڈیا پاکستان کے ساتھ بارڈر شیئر کرتا, بٹ پاکستان سے انڈیا آنے ایک تھوڑا کمپلیکس پروسیس ہے. الحمدللہ کینیڈا میں رہنے کی وجہ سے مفتی صاحب سے ملنے کو مل گیا. ویسے یہ بیان تو نہیں تھا, Q&A سیشن تھا, بیکاز مفتی صاحب کے
बहुत सारे बयानात चल रहे हैं, तो उन्होंने बोले कि एक Q&A सेशन रख देंगे एंड बहुत सारे लोगों के अच्छे अच्छे सवालात है एंड मुफ्ती साहब का जो अंदाज था, मतलब आंसर करने का बहुत ज़बरदस्त था, बहुत बहुत अच्छा दिखा। और पब्लिक भी आखिरी लेडीज जेंट्स सब बहुत ज़्यादा थे। अभी हम लोग निकल के मस्जिद में बहुत ज़्यादा आखिरी पब्लिक थी। मैं जैसा कि पहले भी पार्किंग लॉट बताया कि पूरा एक्सटेंडेड एरिया जो भी था वो भी फिल हो गया था एंड हम लोग को डायरेक्ट सामने से तो नहीं मिला, बट जो प्रोजेक्टर था, जो अभी एक प्रेयर एरिया था, तो वहाँ पर सामने एकदम मिली थी जगह, बहुत बहुत ज़बरदस्त बयान था। ये था आज का मेरा व्लॉग। अगर आपको ऐसी कनाडा के रिलेटेड वीडियोस देखना है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। टिल देन, वस्सलाम वालेकुम।